अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। आयतुल कुर्सी कुरान पाक की सबसे लंबी आयत है जिसमें अल्लाह के 5 सिफाती नाम और 26 खुसूसियात बयान की गई हैं। कुरान की बाकी आयत के बरक्स इस आयत में अल्लाह ताला ने सिर्फ अपनी बुजुर्गी और बड़ाई बयान की है। इसे आयतुल कुर्सी इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि ये कुरान की सब आयत की मालिक है। उलमा के मुताबिक कुरान पाक जो है ये तमाम किताबों का बादशाह है। सूरह बकरा तमाम सूरतों की बादशाह है और आयतुल कुर्सी तमाम आयत की बादशाह है। इस आयत में अल्लाह ताला की बड़ाई बयान की गई है कि वो तमाम कायनात में पाई जाने वाली हर शय का ना सिर्फ मालिक है बल्कि वो इस कायनात में होने वाले तमाम कामों से भी वाकिफ है और तमाम कायनात जो है ये उसी की मोहताज है। प्यारे दोस्तों, आज की ये वीडियो आयतुल कुर्सी से मुताल्लिक है। आज की इस वीडियो में हम आपको इसकी फजीलत, इसको पढ़ने के फ़वाइद और ये भी बताएंगे कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने क्या इरशाद फरमाया है कि इस आयत को पढ़ने से क्या हासिल होता है। ये सारी मालूमात आपको आज की इस वीडियो में देंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपको बताता चलूँ कि आप देख रहे हैं स्पीक आउट। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे चैनल स्पीक आउट को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को दबाएं ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुरान मजीद में कौन सी आयत सबसे ज़्यादा अजमत की हामिल है। तो एक शख्स कहने लगा कि वो बयान करते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ जो है वो मेरे सीने पर रख दिया। जैसे ही अल्लाह के नबी ने अपना हाथ मेरे सीने पर रखा तो मैंने उसकी ठंडक जो है वो महसूस की और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि ए अबू मुनज़्ज़र, इल्म की मुबारक हो। हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया तो आप मस्जिद में तशरीफ़ फरमा थे। मैं बैठ गया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए अबू ज़र, क्या तूने नमाज पढ़ी है? मैंने नहीं में जवाब दिया। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि उठकर नमाज पढ़ो। हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने उठकर नमाज पढ़ी और फिर बैठ गया। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि ए अबू ज़र, इंसानों और जिन्नों के शर से पनाह तलब किया करो। वो कहते हैं मैंने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि क्या इंसानों में भी शैतान होते हैं? तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाने लगे कि बिल्कुल होते हैं। हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने नमाज का जिक्र किया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि ये अच्छा मौजू है, जो चाहे ज़्यादा कर ले और जो चाहे कम कर ले। वो कहते हैं कि मैंने कहा रोज़े के बारे में। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि फ़र्ज़ है, इसका अजर दिया जाएगा और अल्लाह ताला के यहाँ और ज़्यादा अजर मिलेगा। मैंने कहा कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सदक़े के बारे में आप क्या कहते हैं? तो अल्लाह के नबी कहने लगे कि इसका अजर डबल से भी ज़्यादा होता है। मैंने कहा कौन सा सदका ज़्यादा बेहतर होता है? तो फरमाया कि कलील इशिया के मालिक का सदका करना और या फिर फ़कीर को छुपा कर देना। मैंने कहा कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे पहला नबी कौन था? फरमाने लगे कि आदम अलैहिस्सलाम। मैंने कहा कि ए अल्लाह के रसूल, क्या वो नबी थे? तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो नबी मुकल्लम थे और अल्लाह ताला के साथ बातचीत भी करते थे। मैंने कहा कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलों की तादाद क्या है? फरमाने लगे कि 310 से कुछ ज़्यादा। मैंने फिर दोबारा पूछा तो फिर फरमाने लगे कि 315। मैंने कहा कि ए अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पर जो नाजिल किया गया है इसमें सबसे अजीम क्या है? तो अल्लाह के नबी फरमाने लगे कि आयतुल कुर्सी। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि इंसानों में से एक शख्स निकला तो वो एक जिन से मिला और वो उसे कहने लगा, क्या तू मेरे साथ कुश्ती का मुकाबला करेगा? अगर तू मुझे पिछाड़ दोगे तो मैं तुझे एक ऐसी आयत सिखाऊंगा कि जब तू ये आयत घर में दाखिल होते हुए पढ़ेगा तो शैतान घर में दाखिल नहीं हो सकेगा। इन दोनों ने मुकाबला किया तो इंसान ने उसे पिछाड़ दिया। वो इंसान उसे कहने लगा कि मैं तुम्हें बहुत कमज़ोर और दुबला पतला देख रहा हूँ, तेरे बाजू कुत्ते की तरह हैं। क्या सब जिन इसी तरह होते हैं या कि तुम उनमें से ऐसे हो? तो उसने कहा कि हाँ, मैं ही उनमें से कमज़ोर और दुबला पतला हूँ। उसने दोबारा मुकाबला किया तो इंसान ने उसे दोबारा पिछाड़ दिया।
تو وہ جن کہنے لگا کہ تو آیت الکرسی پڑھا کر، کہ جو بھی گھر میں داخل ہوتے ہوئے آیت الکرسی پڑھتا ہے اس گھر سے شیطان بھاگ نکلتا ہے، اور نکلتے وقت اس کی آواز گدے کی گوز جیسی ہوتی ہے۔ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا گیا کہ کیا وہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے؟ تو وہ کہنے لگے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاوہ اور کون ہو سکتا ہے؟ ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں الجیل کا مطلب یعنی کمزور جسم والا، اور الخیخ گوز مارنے کو کہتے ہیں یعنی ہوا کا خارج ہونا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سورہ بقرہ میں ایسی آیت ہے جو کہ قرآن کی سردار ہے، وہ جس گھر میں بھی پڑھی جائے اس سے شیطان بھاگ نکلتا ہے، اور وہ ہے آیت الکرسی۔ پیارے دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا ارشاد ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس گھر میں آیت الکرسی پڑھی جاتی ہے اس گھر سے شیطان بھاگ جاتا ہے، اور 3 دن تک اس گھر میں داخل نہیں ہوتا، اور 40 دن تک اس مکان پر سحر کا اثر نہیں ہوتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی رات کو سوتے وقت آیت الکرسی پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کے لیے 2 فرشتے مقرر فرما دیتا ہے جو صبح تک اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ بزرگان دین نے بھی آیت الکرسی کو اپنے خاص برکات اور اثرات کے اعتبار سے نہایت افضل قرار دیا ہے۔ امام جزری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میرے نزدیک اللہ لا الہ الحی القیوم اسم اعظم ہے۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ فتاوی زاریہ میں لکھا ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص آیت الکرسی پڑھ کر گھر سے نکلے تو اللہ 70,000 ملائکہ کو حکم دیتا ہے کہ اس کے واپس آنے تک اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے رہو، اور جو شخص آیت الکرسی پڑھ کر گھر میں داخل ہوگا اس کے گھر سے اللہ تعالی مفلسی کو دور فرما دے گا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے مزید فرمایا کہ میں نے جامع الحقایات میں لکھا ہوا دیکھا ہے کہ بغداد میں ایک درویش تھا۔ ایک رات کا ذکر ہے کہ چور اس کے گھر میں داخل ہو گئے، اور وہ درویش آیت الکرسی پڑھ کر کہیں گیا ہوا تھا۔ وہ چور سب کے سب اندھے ہو گئے۔ جب وہ درویش اپنے گھر آیا تو ان لوگوں کو دیکھ کر پوچھا کہ تم لوگ کون ہو اور کیوں آئے ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہم چور ہیں، چوری کرنے آئے تھے، آپ ہمارے لیے دعا فرمائیے کہ ہماری بینائی واپس آ جائے، ہم اس کام سے توبہ کر لیں گے اور آپ کے سامنے اسلام بھی قبول کر لیں گے۔ وہ درویش مسکرائے اور کہا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے آنکھیں کھولو۔ سب کی آنکھیں کھل گئیں اور ان کی بینائی وہ واپس آ گئی۔ سب نے اسی وقت توبہ کی اور مسلمان ہو گئے۔ حضرت بابا فرید گنج شکر نے آیت الکرسی کی فضیلت بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ جس دن آیت الکرسی نازل ہوئی تو 70,000 فرشتے اس کے ارد گرد تھے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ لیجئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑے اعزاز و اکرام سے اسے لے لیا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جو بندہ آیت الکرسی پڑھے گا ہر حرف کے بدلے 1000 برس کا ثواب اس کے نامہ اعمال میں لکھا جائے گا۔ 70,000 فرشتے جو آیت الکرسی کے گرد موجود ہیں، آیت الکرسی کا ثواب اس کے نام لکھتے ہیں، اور وہ شخص اللہ تعالیٰ کے مقربین میں شامل کیا جاتا ہے۔ حضرت شیخ عبد الوہاب شغرانی فرماتے ہیں کہ جو شخص دن رات 1000 مرتبہ آیت الکرسی 40 دنوں تک پڑھے گا، پروردگار کی قسم اس آیت کا روحانی اثر اسے دکھائی دے گا کہ وہ ملائکہ اس کی زیارت کو آئیں گے اور اس کے تمام مقاصد اور دلی مرادیں پوری ہوں گی۔ زندگی کا تجربہ بتاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد جیسی کوئی اور مدد نہیں۔ مشکل سے مشکل صورتحال اچانک اپنا رخ بدلنے لگتے ہیں، غیب سے اسباب پیدا ہو جاتے ہیں۔ بعض اوقات دماغ میں کوئی ایسی بات آ جاتی ہے کہ آدمی محسوس کرتا ہے کہ یہ اس کے لیے عالم غیب سے رہنمائی ہے۔ بعض اوقات ایسی جگہ سے مدد آتی ہے کہ جو آدمی کے تصور میں بھی نہیں ہوتا ہے، لیکن یہ سب اسی وقت ممکن ہے جب آپ کو اللہ تعالیٰ پر کامل بھروسہ ہو۔ دنیاوی کاموں کے لیے دنیاوی اسباب اختیار کرنا اور جائز طریقوں سے ہر ممکن کوشش کرنا ضروری ہے، بلکہ ایسا کرنا اسلامی نقطہ نظر سے فرض بھی ہے۔
लेकिन कोशिशों का अंजाम अल्लाह ताला के हाथ में है। वो चाहे तो बाज़ औक़ात मामूली कोशिश भी बारावर साबित होती है और ना चाहे तो इंतहाई जिद्दोजहद भी जो है वो रायगा हो जाती है। इसलिए हर हाल में अल्लाह ताला से मदद का तलबगार रहना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला ही हकीकी कारसाज है। तो दोस्तों, आखिर में हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक हमें दीन इस्लाम के मुताबिक चलने की तौफीक अता फरमाए। दोस्तों, वीडियो के इख्तिताम पर आपसे फिर से मैं गुजारिश करूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल स्पीक आउट सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और घंटी के निशान को दबाना मत भूलें, ताकि हमारी नई आने वाली हर वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मुझे इजाजत दीजिए। फी अमान अल्लाह।